Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear students, parents and well-wishers, Assalamu alaikum. Dear students, कल ईद के बाद पहला वर्किंग डे था, तो मुझे सारा दिन ये फ़ोन आते रहे कि जी एग्ज़ाम के बारे में बता दें। और आज मैं बड़ा हैरान भी हुआ कि अभी फेसबुक पे किसी ने और मुख्तलिफ ग्रुप्स में व्हाट्सएप पे एक बाकायदा नोटिफिकेशन भी शेयर किया हुआ है। तो मैंने यही सोच के मैंने कहा कि स्टूडेंट्स बेचारे परेशान हैं, उनके पेरेंट्स भी परेशान हैं। इसी तरह से पीएमसी यानी एंट्री टेस्ट जो एनएमडी कैट का होता है, उसके सिलेबस के बारे में भी बार बार क्वेश्चन आते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, मैं इसी सिलसिले में आज दो बातें आपसे बिल्कुल क्लियर, आप जो भी आपके जहन में कोई बात है उसे क्लियर कर लें। पहली बात ये है कि ये जो फेक नोटिफिकेशन फेसबुक पे व्हाट्सएप पे शेयर हो रहे हैं कि जी 10th का एग्ज़ाम जो है वो 18 जून से शुरू हो रहा है, सेकंड ईयर का 6 जुलाई से फ़लाँ, और बाकायदा उसमें पीबीसीसी का हवाला दिया हुआ है कि जी पीबीसीसी इन इट्स मीटिंग। तो मैं ये क्लियर कर दूं कि पीबीसीसी की ईद के बाद से अभी तक बिल्कुल कोई मीटिंग ही सिरे से नहीं हुई। लिहाजा इस किस्म के किसी डिसीजन के बारे में आप बिल्कुल यकीन ना करें। जब भी पीबीसीसी की मीटिंग होगी और एग्ज़ाम्स के बारे में कोई भी फाइनल डिसीजन होगा, तो इंशाल्लाह मैं सबसे पहले आपको न्यूज़ दूंगा कि ये डिसीजन हुआ है। लिहाजा आप लोग इस किस्म की बातों पे यकीन ना करें। दूसरी बात जो मैं क्लियर करना चाहता हूँ वो ये कि सिलेबस मैं फिर एक दफ़ा कहूँगा कि वही ALP यानी स्मार्ट सिलेबस है, किसी किस्म की चेंज नहीं की गई, पेपरों का स्टाइल वही है, हर चीज़ वही है। तीसरी बात जो मुझे बार बार पूछते हैं वो है कि जी पेपर्स जो हैं वो पहले किसके होंगे और बाद में किसके होंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, अभी तक गवर्नमेंट लेवल पे और बोर्ड्स के लेवल पे किसी किस्म का कोई डिसीजन ही नहीं हुआ कि कौन सा एग्ज़ाम पहले होना है। हाँ, मैं अपने तौर पे एक बात ज़रूर कहना चाहता हूँ कि चूँकि बोर्ड्स की तैयारी 10th के एग्ज़ाम के हवाले से बिल्कुल कंप्लीट है, सेंटर बन चुके हैं, रोल नंबर अलाट हो गए हैं, हर चीज़ मौजूद है। लिहाजा मैं अपनी राय से ये कह रहा हूँ कि पहले 10th के ही होंगे और बाद में सेकंड ईयर के होंगे, क्योंकि सेकंड ईयर के सेंटर्स और उनके बारे में तो अभी बोर्ड ने जो है वो उतनी तैयारी नहीं की हुई जितनी के, यानी 10th के पेपर लेने की बोर्ड की तैयारी बिल्कुल पूरी है। यानी अगर गवर्नमेंट कहे कि परसों से पेपर लेने हैं तो बोर्ड इस पोजीशन में है कि हम परसों से भी 10th के पेपर ले सकते हैं। और एक सवाल अलबत्ता नया जो स्टूडेंट्स ने मुझे पूछा कि जी जो बच्चा इम्प्रूव करना चाहता है, फॉर एग्ज़ाम्पल एक स्टूडेंट से केमिस्ट्री और बायो इम्प्रूव करना चाहता है जिसने 2020 एनुअल में एग्ज़ाम पास किया था, तो जी वो अब क्या करेगा। तो उनके लिए ये खुशखबरी भी है कि जो बच्चा मार्क्स इम्प्रूव करना चाहता है वो सिर्फ सेकंड ईयर के पेपर देगा। यानी आपने से केमिस्ट्री इम्प्रूव करनी है और बायो करनी है तो आप केमिस्ट्री सेकंड ईयर का और बायो सेकंड ईयर का पेपर देंगे। फर्स्ट ईयर में आपको उतने ही नंबर मिलेंगे जितने आप सेकंड ईयर में ले लेंगे। लिहाजा ये बात जो है वो स्टूडेंट्स क्लियर कर लें। और आज दूसरी जो बात मैंने करनी है वो तो बहुत ही अहम है, क्योंकि वो तो इस कदर स्टूडेंट्स बेचारे परेशान, उनके पेरेंट्स परेशान कि जी हम क्या करें, कहाँ जाएं। तो वो है कि जो स्टूडेंट्स जिन्होंने इस साल NMD कैट में अपीयर होना है, तो वो तलबा ज़रा गौर से मेरी बात को सुन लें। इस सिलसिले में मैं जो अब तक की डेवलपमेंट है या जो अब तक की ऑथेंटिक खबर है वो ये है
کہ اس سال NMD CAT کا ٹیسٹ PMC ہی لے گی اور توقع ہے کہ سپٹمبر میں لے گی. میں پھر کہہ رہا ہوں توقع ہے کیونکہ ابھی فائنل ڈیٹ کوئی نہیں آئی. البتہ سلیبس کے بارے میں بالکل کلیئر کر دوں کہ سلیبس اس دفعہ PMC کا وہی ہوگا جو سمارٹ سلیبس آپ لوگوں کا ایگزام کے لیے ہے. یہ میں پھر ایک دفعہ کلیئر کر دوں کہ سلیبس اس دفعہ NMD CAT میں PMC کا وہی ہوگا جو ALP کا سلیبس آپ لوگ پڑھ رہے ہیں فرسٹ ایئر کا بھی اور سیکنڈ ایئر کا بھی, یعنی PMC کا ٹیسٹ بھی سمارٹ سلیبس میں سے ہوگا. اور اب سوال ہے کہ نمبروں کی تقسیم کیا ہوگی اور کتنے مارکس ہوں گے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس, اس میں تھوڑی سی چینج ہے, وہ کائنڈلی آپ نوٹ کر لیں. اس کے مارکس تو 200 ہی ہوں گے, مطلب 200 کوسچنز ہی ہوں گے اور حسب معمول ایک کوسچن کا 1 نمبر ہی ہوگا. البتہ جو ڈویژن میں تقسیم ہوئی ہے وہ تمام سٹوڈنٹس غور سے سن لیں. بایو کے 70 کوسچنز ہوں گے, کیمسٹری کے 50 کوسچنز ہوں گے, فزکس کے 30 کوسچنز ہوں گے اور انگلش کے 30 کوسچنز ہوں گے. میں پھر دہرا رہا ہوں, بایو کے 70 ہوں گے, کیمسٹری کے 50 ہوں گے, فزکس کے 30 ہوں گے, انگلش کے بھی 30 ہوں گے, اور اس دفعہ جو ایک نئی چیز ہے لاجیکل ریزننگ کے 20 مارکس ایڈ کر دیے گئے ہیں, اور یہ بالکل جنرل کوسچن ہوں گے جن سے سٹوڈنٹس کی مینٹل ایبیلٹی, تھنکنگ اور کریٹیوٹی کا اندازہ ہوگا کہ کون سا سٹوڈنٹ جو ہے اس نے کس لیول پہ اور کتنا سوچ سمجھ کے پڑھا ہے. تو یہ اس دفعہ نمبروں کی تقسیم ہوگی, لہٰذا PMC اور NMD CAT والے سٹوڈنٹس کلیئر ہو جائیں کہ سلیبس ALP ہوگا, لہٰذا وہ ALP کی ہی تیاری پہ توجہ دیں. اور بایو کے 70, کیمسٹری کے 50, فزکس کے 30, انگلش کے 30 کوسچنز ہوں گے. لاجیکل ریزننگ کے 20 مارکس کا مطلب ہے 20 کوسچنز ہوں گے جو کریٹیوٹی بیسڈ ہوں گے. آخری بات جو میں نے PMC والوں سے کرنی ہے کہ وہ عام طور پہ وہی بات آ جاتی ہے کہ دیکھیں کوسچن مشکل یا آسان کوئی نہیں ہوتا, کوسچن جو آپ کو نہ آتا ہو وہ مشکل ہوتا ہے اور جو آتا ہو وہ آسان ہوتا ہے. البتہ جو PMC کی تجویز ہے وہ یہ ہے کہ اس سال ڈیفیکلٹی لیول جو ہے, یعنی جو بہت ہارڈ کوسچنز ہوں گے جن پہ آپ کو حقیقتاً سوچنا پڑے گا, یہ میں پھر کہہ رہا ہوں, جن پہ آپ کو حقیقتاً سوچنا پڑے گا, یعنی ان کے جواب بنے بنائے آپ کے ذہن میں نہیں آ سکتے, وہ 10% ہوگا. 10% ہر 10% سے مراد ہے کہ ہر سبجیکٹ میں 10% کوسچنز کا ڈیفیکلٹی لیول ہارڈ لیول ہوگا. اس لیے آپ اپنی نارمل تقریباً 50% ہوں گے, باقی جو بچیں گے وہ وہی عام جو سیدھے سادے کوسچن ہوتے ہیں جن کے جواب بنے بنائے بک میں سے آپ کے سامنے ہوتے ہیں. تو یہ کچھ باتیں پچھلے چند دنوں سے میں میڈیا پہ چونکہ دیکھ رہا ہوں تو اس لیے میں نے ضروری سمجھا کہ میں آج آپ کو اس کی تھوڑی سی وضاحت کر دوں. حالانکہ میرا پروگرام یہ تھا کہ اب جب PBCC کی میٹنگ ہوگی اور فائنل ڈیٹ آئے گی تو میں پھر جو ہے وہ آپ سے بات کروں گا. لیکن یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ PBCC کی میٹنگ انشاءاللہ بہت جلد اگلے اسی ویک میں ہونے والی ہے. جیسے ہی کوئی فائنل ڈیسیژن اور فائنل ڈیٹس یا ڈیٹ شیٹ آئے گی تو وہ میں انشاءاللہ سب سے پہلے آپ سے شیئر کروں گا. اس لیے میڈیا پہ آنے والی یہ جو فیک نیوز ہیں, فیک نوٹیفیکیشنز ہیں, ان پہ آپ کسی قسم کا یقین نہ کیا کریں. بہت شکریہ ڈیئر اسٹوڈنٹس, اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. تھینک یو, اللہ حافظ.